अस्सलाम वालेकुम जी। फयाज नामे आप लोगों से मुखातिब है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। बात करेंगे सरफराज चौधरी, साबिक डायरेक्टर एफआईए और असिस्टेंट डायरेक्टर शुएब रियाज के हवाले से, जो कि एनसीसीए के साबिक अफसरान हैं और इस वक्त जेल में हैं रिश्वत और करप्शन के केसेस में। और उनकी दरख्वास्त जमानत के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट से बड़ा फैसला आ गया है। इस फैसले में कौन कौन सी चीज़ों को डिस्कस किया गया है, और क्या ये हमेशा के लिए इनको क्लीन चिट मिल गई है, और क्या शुएब रियाज की भी जमानत हो गई है, अगर हुई है तो किन ग्राउंड के ऊपर हुई है, और क्या बड़ा फायदा उनको मिला है। एक्चुअली लाहौर हाई कोर्ट में हुआ क्या है, अदालत की पूरी प्रोसीडिंग क्या रही, और इसके बाद डक्की भाई की मुश्किलात में क्या इजाफा होने जा रहा है, क्या इसमें चीज़ें होने जा रही हैं। तो सबसे पहले तो ये जस्टिस अबर गुल साहबा लाहौर हाई कोर्ट की बड़ी एक मोतबर जज हैं, उनके पास ये केस लगा हुआ था। ये पहले स्पेशल जज थी एंटी टेररिज्म की, और 9 मई के केसेस में इनका काफ़ी ज़्यादा अहम फैसले इन्होंने दिए हैं, और बतौर वकील मैं वहाँ पे भी पेश होता रहा था। तो ये ज़्यादातर जो जमानतों के फैसले हैं अभी तक जो देखने में आया है, वो ये बड़ा मेरिट पे करती हैं, और जहाँ पे इनको लगे कि अक्यूज पर्सन का रोल है तो उसको बेल को डिसमिस करती हैं। ज़्यादातर प्रोसिक्यूशन की फेवर में ज्यादा डिसीजन ये देती हैं। तो लग ये रहा था कि ये जमानतें जो हैं वो डिसमिस हो जाएंगी, और लेकिन अनफॉर्चुनेटली सरफराज चौधरी की भी जमानत मंजूर होगी और शुएब रियाज की भी मंजूर होगी। अच्छा, सरफराज चौधरी की तो जमानत मंजूर हो गई, समझ में आती बात। शुएब रियाज की जमानत मंजूर होगी, जिसने 3,26,400 यूएस डॉलर जो है वो डक्की भाई के बाइनांस अकाउंट से अपने पर्सनल अकाउंट में ट्रांसफर किए थे। ये वही शुएब रियाज है। और मैं सिंपल इसमें ये कहूंगा कि इसकी दो तीन रीजन है। अदालत ने जो फैसला दिया उसमें अगर मुख्तसर मैं बात करूं तो अदालत ने यही कहा है कि कोई भी ऐसा सबूत सामने नहीं आया जिससे ये साबित हो सके कि अरूब जतोई से इन्होंने रिश्वत ली है। मतलब डायरेक्ट कोई एविडेंस हमारे सामने ऐसा कोई पुख्ता सबूत नहीं आया। और जो 3,26,400 यूएस डॉलर है, इस हवाले से भी कोई क्लियर कट चीज सामने नहीं आई, क्योंकि शुएब रियाज का ये कहना है कि वो रिकवरी की अमाउंट है, डक्की भाई का कहना है कि इन्होंने वो अकाउंट अपने जाती अकाउंट में पैसे कर लिए। उस हवाले से कोई सबूत सामने नहीं आया। तो अब इस चीज के हवाले से जो है वो बात कर लेते हैं। अच्छा, ये इसके लिए अब जो अभी रिसेंटली दरखास्त दी थी, एफआईए के जो ऑफिसर हैं, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर हैं, पूरी तरह से उन्होंने अपने पेटी भाइयों को जो है वो फेवर दी है। वो कैसे फेवर दी है वो मैं आपको बताता हूँ। एक प्रिंसिपल है कानून का, कंप्लेनेंट शुड बी विजिलेंट, कि जो मुद्दई मुकदमा होता है उसको भाई खुद ही होशियार रहना पड़ता है, उसको अपने मुकदमे की पैरवी खुद ही करनी पड़ती है, खुद ही सारे सबूत इकट्ठे करने पड़ते हैं। और दूसरा क्रिमिनल केसेस का एक बड़ा अहम प्रिंसिपल है, प्रोसिक्यूशन हैज टू प्रूव इट्स केस बियॉन्ड एनी शैडो ऑफ डाउट्स, कि जो प्रोसिक्यूशन है उसको शक व शुबात से बालातर जाकर अपना केस खुद ही साबित करना है। तो क्रिमिनल केसेस में जो मुद्दई मुकदमा होता है ना, उस जिसने इल्जाम लगाना है उसके ऊपर बहुत ज्यादा जिम्मेदारी आती है। एक और बात बड़ी मशहूर है, जो बोले वो कुंडा खोले, यानी जिसने इल्जाम लगाया है साबित उसी ने करना है। अब रूप जतोई ने इल्जाम लगाया था और कि करप्शन का, अब प्रूव उन्होंने करना है। कैसे प्रूव करना है? इन्वेस्टिगेशन टीम को एविडेंस प्रोवाइड करने हैं, और इन्वेस्टिगेशन टीम ने वो एविडेंस रिकॉर्ड के ऊपर लाने हैं। अब अरूप जतोई ने बता दिया, डक्की ने बता दिया कि मेरे से 10 करोड़ रुपए, तकरीबन 9 करोड़ से ज्यादा पैसे अपने पर्सनल अकाउंट्स में उसने किए हैं। तो क्या उस हवाले से कोई ट्रांजैक्शन की कोई हिस्ट्री ली गई, कोई डिजिटल एविडेंस कब्जे में लिया गया? नहीं लिया गया। 408 क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट बाय द पब्लिक सर्वेंट, जैसा कि वो कहते हैं शुएब रियाज साहब की ये रिकवरी की अमाउंट है, उन्होंने अपने जाती अकाउंट में ये पैसे क्यों ट्रांसफर किए? इस पहलू को इन्वेस्टिगेट किया एफआईए ने? नहीं किया। और अगर उसने अपने जाती अकाउंट में किए तो क्या वो कोई सरकार का अकाउंट था? क्या वो कोई गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का कोई अकाउंट था? क्या कोई एफआईए ने उसे कोई ऑफिशियल अकाउंट डिक्लेयर किया हुआ था? किसने उसको अथॉरिटी दी कि वो अपने जाती अकाउंट में पैसे करे? मैंने पहले भी इस बात के ऊपर बहुत आवाज उठाई। तो बात करने का मकसद ये है कि 408 लगा के इस चीज को इन्वेस्टिगेट नहीं किया गया, और इस चीज को साबित नहीं किया गया कि उसने अपने जाती अकाउंट में ट्रांसफर किए थे या नहीं किए थे। ये लकूना छोड़ा गया ताकि असिस्टेंट डायरेक्टर शुएब रियाज को वहां पे जाकर फेवर मिल जाए। और फिर ईद से पहले ईदी मिल गई। ईद में आम तौर पर ट्रेंड होता है कि जमानतों में फेवर मिल जाती है मुलजमान को। ऐसी सूरत में ढकी भाई की भी लीगल टीम को चाहिए था
کہ وہ اس کو تھوڑا ڈیلے کرتے اور عید کے بعد اس کے اوپر آرگومنٹ کرتے. اور اگر کوئی کورٹ نے کنونس کیا ہوتا ہے تو میں سمپل یہ کرتا ہوں، عام طور پر فریش پاور آف اٹارنی دے دیا جاتا ہے. ایک ڈیٹ اگر عدالت نہ دے دی ہو، تھوڑا سا ٹیکنیک کھیلنی پڑتی ہے، اس کو ڈیلے کیا جاتا ہے تاکہ اس کو جو یہ کوئی ہے نا اس کے بعد اس کو ڈیسائیڈ کیا جائے. اینی ہاؤ اب اس کو ڈیسائیڈ ہو گیا. اگر عدالت ڈیٹ نہیں دے رہی پھر بھی عام طور پر جب ایسے کیسز ہوتے ہیں ہم لوگ اپنے کسی کلیگ کا ایک فریش پاور آف اٹارنی دے کر تیاری کے لیے وقت یا جس طرح سے بھی اس کو ایک ڈیٹ لے لیتے ہیں یا عدالت سے ریکویسٹ کر لیتے ہیں کہ ابھی ہم اس پہ نہیں ہیں. تو عید کے بعد اگر کرتے تو شاید ان کو کوئی ہمدردی کا ایلیمنٹ نہ ملتا اور بیل کی ریجیکٹ ہو جاتی. تو یہ بھی ریزن بن گئی. لیکن اصل ریزن یہی ہے کہ پراسیکیوشن کو ایویڈنس، چین آف ایویڈنس پرووائڈ کرنے تھے، ڈیجیٹل ایویڈنس کو ریکارڈ کر لانا تھا، ان ساری چیزوں کا اس کا رول ڈیسائیڈ کروانا تھا کہ شعیب ریاض کا رول کیا ہے. اور اس حوالے سے پراسیکیوشن نے ڈکی بائی کے کیس کے ساتھ، عروف جتوئی کے کیس کے ساتھ کال سینٹر کے کیس کو مکس کیا اور پراسیکیوشن کے کیس کو ڈینٹ ڈالے، مطلب شک و شبہات پیدا کیے، کسی پہ ریکوری کم ڈال دی، کسی سے زیادہ ڈال دی. ان ساری چیزوں کو واچ کرنا ہوتا ہے لیگل مائنڈ کے ساتھ وکلا نے. ٹھیک ہے، جو بھی وکیل اس میں ہوتا ہے کسی بھی کیس میں اس نے اس چیز کو دیکھنا ہوتا ہے اور پراسیکیوشن کی غلطیاں کو، جو غلطیاں ہوتی ہیں پراسیکیوشن کی وہ وکلا نکالتے ہیں، وہ ہم لوگ نکالتے ہیں. ہم بتاتے ہیں انویسٹیگیشن آفیسر کو، اور اگر کوئی انویسٹیگیشن آفیسر صحیح طریقے سے کام نہ کر رہا ہو تو ہم چینج آف انویسٹیگیشن میں جاتے ہیں اور جا کر انویسٹیگیشن چینج کراتے ہیں اور وہ فیکٹس ریکارڈ پر لاتے ہیں، وہ موقف ریکارڈ پر لاتے ہیں جس سے ہمارا کیس کلیئر ہو سکے، ٹرانسپیرنٹ ہو سکے. یہ مدعی مقدمہ کا حق ہوتا ہے. اور اگر کوئی انویسٹیگیشن آفیسر اس میں کوئی کر رہا ہے اس کے لیے پھر لیگلی ایکٹیو ہو کر اسٹیپ لینے پڑتے ہیں. اینی ہاؤ جنرل پبلک کے لیے یہ بتا رہا ہوں کہ یہ اسٹیپ جو ہیں وہ لینے ہوتے ہیں. تو یہ انویسٹیگیشن آفیسر نے لوپ ہول چھوڑے اور ان لوپ ہول کا فائدہ ملا شعیب ریاض کو، اور فائنلی ان کی بیل جو ایکسیپٹ ہوگی. اور معمولی سی چھوٹی 1 لاکھ روپے کی چھوٹی کے اوپر، جبکہ ڈکی بائی کی جو بیل تھی وہ 10 لاکھ روپے کی چھوٹی. اب ظاہری بات ہے وہ بہت سارے لوگ یہ بھی سوال کرتے ہیں کہ وہ باہر آ کر ڈکی بائی کے کیس کے اوپر اثر انداز ہوں گے یا نہیں ہوں گے. بھائی وہ پراسیکیوشن ایویڈنس کو بھی ٹیمپر کر سکتے ہیں، ان کا ایک اثر اور رسوخ ہے، وہ پہلے افسران رہے ہیں اس میں. اب ڈکی بائی کو مزید ویجیلنٹ ہونا پڑے گا اور اپنے کیس کو مزید ویجیلنٹ ہو کر دیکھنا پڑے گا، کیونکہ وہ اب جب ریلیز ہوں گے ڈیفینیٹلی تو وہ انہی کے جونیئر وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ایم آئی نے کچھ ٹیم بدلی بھی گئی ہے لیکن پھر بھی ایک اثر رسوخ ہوتا ہے اور اس کے اوپر اثر انداز ہونے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن اس کا ایک الگ سے کرائیٹیریا ہے. بہرحال اب ڈکی بائی کی تھوڑی سی مشکلات میں اضافہ ہوا ہے اور میری نظر میں پرسنلی ڈس اپوائنٹ ہوا ہوں اس فیصلے کے ساتھ اور انویسٹیگیشن کی ٹیم کی رپورٹ کے ساتھ کہ انہوں نے صحیح طریقے سے فیکٹ کو انویسٹیگیٹ نہیں کیا. اس میں سارا کا سارا پارٹ جو ہے وہ انویسٹیگیشن آفیسر کا ہے، اس نے اپنے پیٹی بھائیوں کو فیور دیا ہے اور ان کو بیل دلوائی ہے. اینی ہاؤ ابھی ان کو پرماننٹ ریلیف نہیں ملا، ابھی ٹرائل باقی ہے. ٹرائل میں اگر جان ماریں گے، ایویڈنس لے کر آئیں گے تو ابھی بھی ان کو سزا ہو سکتی ہے. آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.